Good morning, my colleagues and my teachers. We're glad to see you all. You are very wonderful people, and I have seen just now how wonderful you people are, great and intelligent. Now, let us start today's lecture with kya? With recapitulation. Recapitulation of it. You know that we were trying to know what brought us from jungly man to the present man. What brought us from jungly culture to the present culture? What brought the world? What factors were responsible for changing the world from the jungly to the modern? Wild to see. उसमें हमने बताया रोल ऑफ रिलीजन रिलीजन का पहला रोल था, रोल ऑफ रिलीजन बताया, फिर हमने रोल ऑफ रेवोल्यूशंस बताया, रेवोल्यूशंस हुए, पॉलिटिकल रेवोल्यूशंस हुए, पॉलिटिकल रेवोल्यूशंस हुए जिसमें लोगों को अपने हक मिले, फिर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशंस हो गए जिसमें साइंस ने काफी रोल प्ले किया। नेविगेटर्स का हमने जिक्र ही नहीं किया। अगर कोलंबस अमेरिका नहीं गया होता तो आप आजकल मिर्च कहाँ से खाते? अगर कोलंबस अमेरिका नहीं गया होता तो आप पोटैटोज कहाँ खाते? आप टमाटर कहाँ खाते? और आपके जो पुराने लोग जो तंबाकू पीते रहते हैं वो तंबाकू कहाँ से पीते? समझते हो मेरी बात? अच्छा, और सुनो, मजे की बात यह है कि ये सारी चीजें अमेरिका से यूरोप आई। पोटैटोज, चिलीज, टमाटोज, पम्पकिन, टबैको, मेज is very important to mention. Maize. So अमेरिका से ये यूरोप आई, यूरोप से ये चीजें इंडिया आई, यूरोप से इंडिया में किसने लाई? आपको पता है यूरोप से इंडिया में किसने लाई ये सारी चीजें? नहीं, पुर्तगीज ने लाई। वास्को डी गामा। हाँ, वास्को डी गामा जब इंडिया आया तो वो फिर जब पुर्तगीज उसके साथ पुर्तगीज आ गए ना, उन्होंने कब्जा जमाया। कौन से वो 3 आइलैंड थे जिन पर उन्होंने कब्जा जमाया? गोवा, दमन एंड दीव। तो मगर वो सारा बॉम्बे उसके अंदर था। 7 आइलैंड जो बॉम्बे के, तो उनके ऊपर उन्होंने कब्जा किया था। वो 7 आइलैंड उन्होंने किसको गिफ्ट दिए थे बाद में? चार्ल्स सेकंड को। क्यों दिए थे गिफ्ट? क्योंकि उन्होंने अपनी लड़की को चार्ल्स सेकंड के साथ शादी की। तो उनके जरिए ही हमारे पास ये सारी चीजें आई। लेकिन अगर मान लीजिए वो अमेरिका नहीं गया हुआ था तो जो ब्रिटिशर्स थे, वो बेचारे जो यूरोपियंस थे, वो सारे बेचारे भूखे मरते थे, क्योंकि वो जो सारे तो अमीर नहीं थे, ज्यादा लोग तो गरीब होते हैं। जब ही पोटैटोज आए यूरोप में तो यूरोपियंस ने पेट भर के खाना खा के सोए। अब देखो ये पोटैटोज है, टमाटोज है, चिल्लीज है, पम्पकिन है, ये आपके हर रोज दिन में हर रोज आप ये चीजें खाते हैं। आपके खाने का रेवोल्यूशन हुआ है कि नहीं? अच्छा, नेविगेटर्स का काफी, उन्होंने नया वर्ल्ड ढूंढा। उन्होंने देखा अमेरिका भी है, अच्छा, फिर उन्होंने देखा ऑस्ट्रेलिया भी है, उन्होंने देखा तस्मान सी भी और तस्मानिया भी है। तो नेविगेटर्स ने बहुत रोल प्ले किया, क्योंकि नेविगेटर्स ने यूरोपियंस को बताया कि और कौन कौन सा देश है जिसको हम नहीं जानते हैं। नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका को कहते थे न्यू वर्ल्ड। ओल्ड वर्ल्ड ये बन गया, फिर वो न्यू वर्ल्ड बन गया। और नेविगेटर्स का भी रोल है हमारे दुनिया को इकट्ठे करने में, और उसी से फिर कॉलोनाइजेशन शुरू हुई। कॉलोनाइजेशन से भी हम बदल गए, क्योंकि हम तो हिंदुस्तानी थे, हम तो कमीज पाजामा पहनते थे, बल्कि हम तो फैरन पहनते थे जो कि अकबर बादशाह ने दिया था हमें, वो भी हमारा अपना नहीं था, वो भी बाहर से आया था। और अब देखो हमारे ड्रेस की कितना परसों, हमारे पढ़ाई लिखाई पर, हमारे यूनिवर्सिटियों में, हमारे स्कूलों में, हमारे सड़कों पर, हमारे एडमिनिस्ट्रेशन पर, हमारे लॉ लीगल सिस्टम है, ये सारा ही बदल गया क्योंकि कॉलोनाइजेशन हुई। सो कॉलोनाइजेशन हैड अ ग्रेट रोल। अच्छा, कॉलोनाइजेशन वाज कॉज्ड बिकॉज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन। क्योंकि लोग कॉलोनी क्यों ढूंढते थे? क्योंकि जब उन्होंने इंडस्ट्री लगाई, इंडस्ट्रीज में मास प्रोडक्शन हो गई। मास प्रोडक्शन के लिए मास रॉ मटेरियल चाहिए, और मास मटेरियल के साथ साथ क्या चाहिए और जरा बताओ?
اور کنزیومر چاہے ماس کنزیومر چاہے ان کی اپنی آبادی کی اتنی تھی تو ماس را میٹیریل اور ماس کنزیومر کے لیے انہوں نے ڈفرنٹ کنٹریز کو کالونائز کیا. تو سو انڈسٹریلائزیشن لیڈ ٹو کالونائزیشن. Colonization led to bringing world together and getting influence of one culture to another culture. اچھا پھر ایک چیز سنو, سائنٹسٹوں کا بڑا رول تھا. جن سائنٹسٹ میں ہم نے بڑے سائنٹسٹ کا نام لے لیا, ہم نے مارکونی کا نام لے لیا, ہم نے جابر حیان کا نام لیا, ہم نے اس کا کیا کہتے ہیں جی گوٹنبرگ کا نام لیا جس نے پرنٹنگ پریس دیا ہمیں, مارکونی نے وائرلیس دیا. اچھا ہم نے جیمز واٹ کا نام دیا جس نے انجن دیا. اچھا ہم نے فیرڈے کا نام دیا جس نے بجلی دی. ہم نے ایڈسن کا دیا جس نے بلب دے دی. ہم نے پاسچر کا نام دیا جس نے ہمیں بتایا کہ بیکٹیریا. ہم نے الیگزینڈر فلیمنگ کا نام دیا. ہم نے یہ بھی بتایا who is the father of modern physics. ماڈرن فزکس کا فادر آئنسٹین ہے. آئنسٹین تو بعد میں کیا کیا, اس نے کمال ہی کیا, اس نے کہا کہ لو جتنی انرجی چاہیے, اس نے فارمولا ڈسکور کی E=mc². دیٹ مینس اگر 1 گرام ہم بریک کریں انٹو انرجی تو پتہ ہے کتنی انرجی نکلے گی. E ہوتا ہے انرجی, M ہوتا ہے ماس, C ہوتا ہے ویلوسٹی اسکوائر. 1 گرام انٹو ویلوسٹی آف لائٹ انٹو ویلوسٹی آف لائٹ کتنا ہوتا ہے, 3 لاکھ ہے میرا خیال ویلوسٹی آف لائٹ پر سیکنڈ, ہو گیا 90 لاکھ یونٹس. اگر 1 یونٹ بریک کریں 90 لاکھ تیار ہو جائے. سمجھو اتنی انرجی اس نے دی. اچھا پھر ہم نے یہ تو ہو گیا نا, پھر انوینٹرز کا نام بھی لے لیا ہم نے, مگر بزنس مینوں کا بھی نام لیا. ٹریڈرز بڑے امپورٹنٹ ہے, جیسے میں نے آپ کو کہا کہ ٹریڈرز آئے, عرب سے ٹریڈرز آئے اور وہ انڈونیشیا میں انہوں نے اسلام پھیلایا. پھر ہم نے سلک روٹ کا ذکر کیا کہ کیسے سلک چائنا سے سلک جاتا تھا انڈیا کی طرف, افغانستان کی طرف سے, ایران کی طرف سے, پھر یورپ میں پہنچتا تھا. ٹھیک ہے کہ نہیں. تو سلک روٹ سے بھی ایشین کلچر اور یورپین کلچر آپس میں ملتے تھے. تو پھر ایک بڑی بات ہو گئی جو کہ آپ نے اچھی طرح, ہنری فورڈ جو نا, ہنری فورڈ کا نام تو ہم نے لیا ہی نہیں. ہنری فورڈ پٹ دی ورلڈ آن ویلز. انٹرنل کمبشن انجن جو ہی انوینٹ ہوا, انٹرنل کمبشن انجن جو ہی اسی وقت ایک بڑی بات ہے. ریلوے تو اسٹیم انجن سے چلتے ہیں, مگر کار تو نہیں چلے گی اسٹیم انجن سے, جہاز تو نہیں چلے گا اسٹیم انجن سے. دیکھو نا اسٹیم انجن میں کیا پتا کیا, وہاں بہت سا کول ڈالتے ہیں, آپ نے دیکھا ہوگا ٹرین میں کتنا کول ڈالتے ہیں, پھر پانی کو ابالتے ہیں, پھر آن کو. یہ ساری چیزیں کار میں تو پاسبل نہیں, یہ ساری چیزیں ہوائی جہاز میں تو پاسبل. تو انٹرنل کمبشن انجن ایجاد جو ہوا تو کاریں چلنے لگی, ہوائی جہاز چلنے لگی. اور ٹی ماڈل انوینٹ کیا کس نے اس کو, اور اسمبلی لائن اور ٹی ماڈل دونوں ہنری فورڈ نے استعمال کیے, اور وہ 3 منٹ میں ایک کار پیدا کر رہا تھا. کین یو امیجن, ہی واز پروڈیوسنگ 1 کار فار ایوری 3 منٹس. کین یو انڈرسٹینڈ واٹ اٹ مینس, a car in 3 minutes, a car in 3 minutes, a car in 3 minutes. He flooded the world with cars. اور اس کے ٹائم میں کیا ہوا, امریکہ was put on wheels, اور امریکہ کو کہنے لگے کہ امریکہ is a country on wheels. امریکہ is a country on wheels, جہاں لوگ ایک ہی جگہ بیٹھتے ہی ہیں. پھر یہ ویل ساری دنیا میں پہنچ گئے. اب آپ نے دیکھتے ہیں آپ کے یہاں پر کوئی پیدل چلتا ہے, سارے آن ویلز. اور بہت لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہنری فورڈ واز اے پریکرسر آف دا ماڈرن ورلڈ. Precursor of the world, because he put the whole world on wheels. اس کا کنٹریبیوشن آپ سمجھتے ہیں نا. تو ان سبوں کا کنٹریبیوشن, تو کنٹریبیوشنوں کا بعد میں کیا ہوا, پھر ان کی وجہ سے ریولیوشنز ہو گئی. وہ ریولیوشنز کیا ہو گئی, انڈسٹریل ریولیوشن. انڈسٹریل ریولیوشن 1 ہوا, انڈسٹریل ریولیوشن 2 ہوا, انڈسٹریل ریولیوشن 3 ہوا, انڈسٹریل ریولیوشن 4 چل رہا ہے, پھر انڈسٹریل ریولیوشن 5 آنے والا ہے. اب انڈسٹریل ریولیوشن کی میں بات کروں گا تو تب تو آپ کو سمجھ آئے گا کہ یہ دنیا ریولیوشن کی وجہ سے. پھر ریولیوشن یہ تو انڈسٹریل ریولیوشن. گرین ریولیوشن کیا ہے, وہ بھی اس کو بھی انڈسٹریل ریولیوشن میں کنورٹ ہو گیا, کیونکہ پروڈکشن, ماس پروڈکشن آف
फूड हो गया, व्हाइट रेवोल्यूशन हो, मास प्रोडक्शन ऑफ मिल्क एंड बटर एंड एग्स हो गया, तो फूड अवेलेबल हो गया तो लोग खाएंगे। तो ये सारे रेवोल्यूशन ने कंट्रीब्यूट किया। अब इन रेवोल्यूशन के ऊपर मैं थोड़ा सा अटेंशन देता हूँ। हम पहले सबसे पहले इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन नंबर 1 की बात करते हैं। पहले पता क्या, पहले लोग अपने घरों में, मगर मुझे लगता है वो बहुत ही अच्छा तरीका था एम्प्लॉयमेंट के हिसाब से। देखो ना, आप याद रखो कि मैं ब्लैक स्मिथ हूँ, मेरे बच्चे मेरे साथ साथ सीख रहे हैं, और तो उनको नौकरी की जरूरत नहीं है, वो सारे ब्लैक स्मिथ बन जाते हैं। दूसरा आदमी एक कारपेंटर है, उसके बच्चे भी उसके साथ साथ कारपेंटरी करते हैं, उनको नौकरी की जरूरत नहीं है। एक और आदमी मेसन है, उसके साथ इसी तरह से जो क्राफ्ट्स होते थे वो कॉटेज इंडस्ट्री की शक्ल में होते थे। क्राफ्ट्स जितने भी थे वो, और जो उनके बच्चे थे वो, उनको नौकरी की अनएम्प्लॉयमेंट था ही नहीं अगर देखा जाए। अच्छा, जो फार्मिंग करते थे उनके बच्चे सारे फार्म में होते थे, अनएम्प्लॉयमेंट था ही नहीं। तो एग्री माय पॉइंट। मगर आपके पास फार्म तो होना चाहिए, तभी तो। देयर वर सम पीपल जिनके पास लैंड ही नहीं था, वो लैंडलेस लेबरर्स थे। ऐसा भी था that there were landless laborers, those people who did not have any capital। तो वो लोग तो थे जो कि एम्प्लॉयड हो जाते थे इन्हीं लोगों के साथ। मतलब अगर आपके पास शॉल के लूम्स लगे हुए हैं घर में, तो आपको जरूरी पड़ता है कुछ लोगों को अपने साथ लाने का। वो किस में आते हैं? वो उसमें आते हैं जिनको न कैपिटल न लैंड है। एनीवे, फर्स्ट इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन में क्या हुआ, स्टीम पावर आया और वाटर पावर आया। स्टीम पावर और वाटर पावर जो आया तो हमने अपने प्रोडक्शन मैकेनाइज हो गई, प्रोडक्शन, और ये प्रोडक्शन कॉटन की थी। रिलेटेड टू द फार्मिंग इट वाज कॉटन प्रोडक्शन। और फिर जिन आया, जिसने मिलें आई, जिन आया वगैरह, तो उन्होंने कॉटन प्रोडक्शन को तेज कर दिया। तो ये फर्स्ट इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन इंग्लैंड में आया। ये फर्स्ट रेवोल्यूशन पता कब हुआ शुरू? ये 1760 से शुरू हुआ, 1760 से शुरू हुआ और 1840 और 48 तक चला। 40 तक चला, लिखा है वहां पर। ठीक है, आपने लिखा है। 1760 से शुरू हुआ और 1840 तक चला। और पता क्या हुआ, जो ही मतलब क्या हुआ कि 1760 तक इंडिया वाज रूलिंग इन कॉटन ट्रेड। कॉटन के साथ रिलेटेड और कपड़ों के साथ रिलेटेड जो भी ट्रेड था उसमें इंडिया लीड करता था, चाहे सिल्क था, चाहे कपड़ा कॉटन था, चाहे कुछ भी था, इसमें इंडिया लीड करता था। लेकिन जब उन्होंने फैक्ट्रियां बनाई इंग्लैंड में, लंकाशायर में, तो क्या हुआ कि अब वहां से कपड़ा यहाँ आने लगा और वो चीप था। तो अब आपको क्या किया, और आपने बोला अरे यहाँ से फॉरेन कपड़ा, ये तो फॉरेन कपड़ा है, क्योंकि वो जो मशीन का कपड़ा था वो सुपरफाइन होता था, चीप भी होता था। और ज्यादा से ज्यादा हम तो, बिकॉज हम तो देखो ना, अंग्रेज तो हम अंग्रेजों की तरफ से उठा के देते थे, इसलिए अगर अंग्रेज इंग्लैंड से, अभी भी क्या याची मेड इन इंग्लैंड, ये इम्पोर्टेड माल है। इम्पोर्टेड माल की अभी भी हम, इस वक्त भी जबकि हम गुलामी से 75 साल निकले हैं, इस वक्त भी हम अंग्रेजों की माल। अरे आपका भाई इंग्लैंड गया, वहां से मीम को लेके आया, क्योंकि उसको मीम अच्छी लगी कश्मीरी की लड़की से, आप समझते हो कि नहीं। अभी भी हम इनको बड़ा वैल्यू देते हैं। तो क्या हुआ कि डैट 1760 तक तो हमने उनके ऊपर हुकूमत, हमने अपने ट्रेड में वी वर एट द टॉप। लेकिन 1760 से जब उधर फैक्ट्रियां शुरू हो गई तो उन्होंने मास प्रोडक्शन शुरू किया। जब उन्होंने मास प्रोडक्शन शुरू किया तो वो चीपर अवेलेबल हो गया। यहाँ से कॉलोनी से उन्होंने रॉ मटेरियल लिया और फिनिश पड़ गई। देखो कॉलोनी ने कैसे इनको हेल्प किया, एक तो उनको रॉ मटेरियल दिया, और वो क्योंकि उन्होंने कॉटन पर, आपको पता उन्होंने कॉटन पर इंपोर्ट एक्सपोर्ट ड्यूटी सारी खत्म की थी। आपको याद है कुछ कौन सा तारीख था? नहीं याद। आई थिंक इट वॉज 1882 और 1883 समथिंग। 1883 था। देखा वो हमारे चीज और लाइब्रेरी। तो बुझता है 1883 में ये हुआ। तो इस तरह से क्या हुआ कि डैट उन्होंने ये काम किया कब तक? 1840 तक।
1840 کے بعد ورلڈ وار آگے چلا گیا تھا اور سٹیل کا رواج شروع ہو گیا اور ریلوے لائن لگانے کا کام شروع ہو گیا، تو انہوں نے جناب کاٹن کو چھوڑ کے وہ آگے اسٹیل آئرن اینڈ اسٹیل پر انہیں ریلوے لائنیں بنانی شروع کر۔ تو فرسٹ انڈسٹریل ریولیوشن میکنائزیشن آف پروڈکشن پروسیس تھا، جس میں انہوں نے کیا کیا، اسٹیم پاور کا استعمال کیا، واٹر پاور کا استعمال کیا، اور اس طرح سے سیکنڈ ریولیوشن جو ہے، سیکنڈ انڈسٹریل ریولیوشن واز ٹریگرڈ بائی، جیسے میں نے کہا فرسٹ ریولیوشن واز ٹریگرڈ بائی اسٹیم اینڈ واٹر، the second industrial revolution was triggered by electricity and internal combustion engine. ارے فیراڈے نے الیکٹریسٹی، ایڈسن نے بلب دے دیا اور دنیا ہی بدل گئی۔ نہیں بدل گئی، پنکھا چل رہا ہے، آپ کو بجلی چل رہی ہے، رات کو بھی آپ بیٹھ سکتے ہیں، آپ کو لیمپ